मिस टुन्नी कार्टून। आज टोनी की छुट्टी थी तो वो थोड़ी देर से उठी तो देखा कि उसके अम्मी अब्बू नाश्ता कर चुके थे। अम्मी, आप लोगों ने नाश्ता कर लिया? हाँ टोनी, हमने नाश्ता कर लिया है। तो मुझे क्यों नहीं उठाया? मैं भी आप लोगों के साथ ही नाश्ता कर लेती। अरे कोई बात नहीं बेटा, आज तुम्हारी छुट्टी थी तो हमने सोचा कि तुम्हें डिस्टर्ब ना किया जाए। फिर टोनी की अम्मी उसके लिए मजेदार सा नाश्ता बनाती है। वाह अम्मी, आज तो आपने बहुत ही मजेदार नाश्ता बनाया है। मेरी तो भूख ही चमक उठी। हाँ ना, आज तो मैंने तुम्हारे लिए स्पेशल नाश्ता बनाया है। इतने में अब्बू अपने काम पे चले जाते हैं। उधर काला कौवा और उसकी बीवी सुबह उठे। उसकी बीवी बहुत ही बदतमीज थी। जंगल के सब जानवर इसकी वजह से बहुत परेशान थे। काली कौवी, अब उठ गई हो तो मेरे लिए नाश्ता ही बना दो। नाश्ता बनाती है मेरी चूती। मैं नहीं बनाने वाली नाश्ता, खुद ही बना लो। मुझे बनाना नहीं आता। अच्छा, मैं बताती हूँ कैसे बनाते हैं नाश्ता। वो एक झाड़ू उठाती है और उससे काले कौवे को मारती है। मैं तो चली, मैं नाश्ता मिंकू बंदर की दुकान पे करूँगी। वो घर से निकल के मिंकू के पास जाती है। मिंकू भैया, मुझे नाश्ता बना के दो, बहुत भूख लगी है। मैं अभी बना के देता हूँ, तुम बैठो यहाँ। थोड़ी देर बाद मिंकू नाश्ता ले आता है और काली कौवी जल्दी जल्दी नाश्ता करती है। वाह, मजा आ गया, बहुत अच्छा नाश्ता था। अब मैं तो चली। अरे कहाँ जा रही हो? मेरे पैसे तो देते जाओ। हा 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 हा, भला नाश्ते के पैसे कौन देता है? मेरे पास तो पैसे नहीं है। मैं काले कौवे से तुम्हारी शिकायत करूँगा। खबरदार जो उसे कुछ कहा, वरना एक लगाऊंगी कान के नीचे। वो वहाँ से चली जाती है। वहाँ टोनी नाश्ता करने के बाद अपने अम्मी अब्बू से कहती है, अच्छा अम्मी, आज आप क्या बना रही हैं? मैं अभी तुमसे ही पूछने वाली थी कि आज क्या बनाऊं। अम्मी, क्या आज मैं भी कुछ बनाऊं आपके साथ? इससे तो अच्छी कोई बात ही नहीं है। ऐसा करो, तुम केक बना लो। हाँ, ये ठीक है, मैं केक बनाती हूँ आज। फिर टोनी और उसकी अम्मी किचन में आ जाती है। अम्मी केक का सारा सामान इकट्ठा करती है। अम्मी बताती जाती है और टोनी वैसा करती जाती है और आखिर में वो केक को ओवन में रखती है। अम्मी, पता नहीं कि केक कैसे बनेगा। तुमने इतनी मेहनत की है, जरूर अच्छा बनेगा। अच्छा बना तो मैं अबू, जूजू और मानो को भी खिलाऊंगी। थोड़ी देर बाद वो केक को ओवन से निकाल कर देखती है। वाह टोनी, तुमने तो बहुत ही अच्छा केक बनाया है। अम्मी, क्या वाकई मैंने मजे का केक बनाया है? टोनी ये सुन के बहुत खुश हो जाती है। इतने में अब्बू काम से वापस आ जाते हैं। देखिए अबू, मैंने पहली दफा केक बनाया है। आप खा के बताएं कि कैसा बना है। वाह टोनी, बहुत ही जबरदस्त केक बनाया है। मैंने इतना मजेदार केक इससे पहले कभी नहीं खाया। क्या वाकई अबू, बहुत शुक्रिया। फिर टोनी मानो के घर केक लेके जाती है। मानो, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लेकर आई हूँ। क्या लेके आई हो टोनी? अरे अच्छा, मैं जरा काकी देखती हूँ। वाह वाह, टोनी बहुत ही मजे का बना है। थैंक यू मानो। मैं अब जूजू को देने जा रही हूँ, क्या तुम मेरे साथ चलोगी? हाँ चलो। फिर वो जूजू के घर आती है और जूजू भी केक खा के बहुत खुश होती है। मानो, मेरा ख्याल है कि टुन्नी को एक बेकरी खोल लेनी चाहिए। हाँ, ये तो वाकई बहुत अच्छा आइडिया है। क्या ख्याल है टोनी? तुम दोनों मेरा मजाक ना उड़ाओ। अच्छा, मैं जानती हूँ तुम दोनों मुझे बस तंग कर रही हो। हाँ हाँ, सही कहा तुमने। ये कह के मानो और जूजू हंसने लगती है और टोनी कुछ देर बाद अपने घर आ जाती है। घर आके वो अपने कमरे में बैठी होती है कि उसे अम्मी अब्बू के आहिस्ता आहिस्ता बोलने की आवाजें आती है। मैं बहुत परेशान हूँ आजकल। क्या हुआ? क्या परेशानी है?
آج کل میرا کام بالکل بھی نہیں چل رہا، مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ کیا کروں۔ کیوں ایسا کیا ہوا کہ آپ کا کام ہی رک گیا؟ میں نہیں جانتا، مگر میرا کام چل ہی نہیں رہا۔ ایسے ہی چلتا رہا تو ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں بچے گا۔ آپ پریشان نہ ہوں، کچھ نہ کچھ تو ہو جائے گا۔ آخر کیسے ہوگا؟ ہر چیز کے لیے پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ کوئی نہ کوئی انتظام ہو جائے گا۔ بس ٹونی کو نہیں بتانا ورنہ وہ پریشان ہو جائے گی۔ ٹونی جو سب باتیں سن لیتی ہے بہت پریشان ہوتی ہے۔ ابو بہت پریشان ہیں، میں ان کی مدد کیسے کروں؟ ٹونی سوچتے سوچتے مانو کے گھر آ جاتی ہے۔ کیا ہوا ٹونی؟ تم تو بہت پریشان لگ رہی ہو، کیا ہوا؟ آج میں نے امی اور ابو کی باتیں سنی، ابو بہت پریشان ہیں، ان کا کام نہیں چل رہا۔ یہ تو واقعی پریشانی والی بات ہے۔ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ آخر میں ان کی مدد کیسے کروں۔ ٹونی، آج تم نے کتنے مزے کا کیک بنوایا تھا؟ تم نے لازمی اپنی امی سے سیکھا ہوگا، یعنی تمہاری امی کو بھی بیکنگ آتی ہے۔ ایسا کرو، تم لوگ بیکری کھول لو، اس طرح تمہارے ابو کی بھی ہیلپ ہو جائے گی۔ واہ مانو، تم نے تو مجھے بہت ہی اچھا مشورہ دیا، میں ابھی امی سے بات کرتی ہوں۔ ٹونی خوشی خوشی واپس گھر آ گئی۔ امی، میں نے آپ کی اور ابو کی باتیں سن لی تھی۔ ہاں ٹونی، تمہارے ابو بہت پریشان ہیں۔ امی، کیوں نہ میں اور آپ ابو کی کچھ ہیلپ کروا دیں؟ وہ کیسے ٹونی بیٹا؟ ہم نا ایک بیکری کھول لیتے ہیں اور اس میں آپ کی ہیلپ کروا دیا کروں گی۔ ارے واہ ٹونی، یہ تو زبردست بات ہو گئی، ہم ایسا ہی کر لیتے ہیں۔ اگلے دن وہ لوگ ایک بیکری کھول لیتے ہیں۔ ٹونی کی امی کیک، بسکٹ اور بیکری کا سامان بناتی ہے۔ ٹونی بھی اس کی مدد کرتی ہے۔ آہستہ آہستہ سے سارے پرندے آتے ہیں اور ان کی بیکری سے مختلف چیزیں لیتے ہیں۔ ٹونی، ہماری بیکری تو بہت اچھی سے چل پڑی ہے۔ جی امی، ہم نا اس سے زیادہ پیسے جمع کر پائیں گے۔ اس طرح ان کی بیکری بہت مشہور ہو جاتی ہے اور ان کے پاس کافی سارے پیسے بھی جمع ہو جاتے ہیں۔ ادھر کالے کوے اور اس کی بیوی کو پتہ چل جاتا ہے ان کی بیکری کے بارے میں۔ کالو، تمہیں پتہ نہیں ٹنی چڑیا نے بیکری کھولی ہے، اچھے خاصے پیسے کما رہے ہیں وہ لوگ، اور ایک تم ہو، سارا دن پڑے رہتے ہو گھر پہ۔ تو میں کیا کروں؟ تم ہی بتاؤ۔ کوئی کام دھندا کرو تاکہ ہم بھی امیر ہو جائے۔ کالی کوی بہت لالچی تھی، اسے ایک ترکیب سوجی۔ میں ایسا کرتی ہوں، ان کی دکان سے کچھ چرا کر لاتی ہوں، بہت مزہ آئے گا۔ ارے پاگل ہو گئی ہو کیا؟ کافی دنوں سے کچھ اچھا نہیں کھایا، میں بس ابھی واپس آئی۔ یہ کہہ کے وہ بیکری کی طرف روانہ ہو جاتی ہے۔ ٹنی بہن، مجھے ایک پیسٹری دو، وہ لال والی۔ اچھا، ابھی دیتی ہوں۔ ٹونی جب پیسٹری اٹھانے لگتی ہے تو کالی کوی جلدی سے ایک کیک چرا کے بھاگ جاتی ہے۔ ارے یہ کہاں چلی گئی؟ چلو کسی اور کو دے دوں گی۔ ارے یہاں تو میں نے زوزو کے لیے کیک رکھا تھا، وہ کہاں گیا؟ منکو بندر جو وہاں کھڑا تھا سب دیکھ لیتا ہے۔ ٹونی، تمہارا کیک کوی چرا کے لے گئی، اس نے کل مجھے ناشتے کے پیسے بھی نہیں دیے تھے۔ اوہو، یہ کالی کلوٹی کوی اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئے گی، اس کو تو میں دیکھ لوں گی۔ دیکھو، میں تمہارے لیے کیک چوری کر کے لائی ہوں۔ ارے واہ، تم تو مجھ سے بھی 2 ہاتھ آگے نکلی، کسی دن پکڑی گئی تو خوب پٹوگی۔ کسی کی اتنی جرات جو وہ مجھے مارے؟ وہاں ٹونی کافی پیسے جمع کر لیتی ہے۔ امی، اب تو ہمارے پاس کافی سارے پیسے جمع ہو گئے ہیں، ہم ابو کی مدد کر سکتے ہیں۔ ہاں، آج ہی میں تمہارے ابو کو پیسے دے دیتی ہوں تاکہ وہ اپنا کام پھر سے چلا پائے۔ ابو کے گھر آنے پہ ٹونی اور اس کی امی ان کو کافی سارے پیسے دے دیتی ہیں۔ یہ اتنے پیسے کہاں سے آئے؟ وہ اصل میں نے اور امی نے ایک بیکری کھولی ہے، یہ اسی کا منافع ہے۔ کیا واقعی؟ جی، یہ پیسے آپ اپنے کام میں لگا لیں۔
अब्बू वो पैसे अपने काम में लगा लेते हैं और उनका काम पहले से भी अच्छा चल पड़ता है। टुनी, आज मैं बहुत खुश हूँ। तुम लोगों ने मेरी बहुत मदद की। तुम्हारी वजह से आज मैं अपना काम फिर से चला पाया हूँ। नहीं अब्बू, हम आपकी मदद ना करते तो फिर भला कौन करता। इस तरह उनके हालात पहले से भी बेहतर हो जाते हैं।